बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने डिजिटल चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरों, इत्तलाआत और तबसरों के साथ पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर एक तफसीली नजर। टोटल 6 पॉइंट्स हैं छोटे छोटे, उनमें सारे बजट की कहानी है। सलमान अकरम राजा साहब ने भी जो मैंने खबर दी थी उसकी तस्दीक कर दी है। यानी वो भी यही कह रहे हैं कि 27 तारीख या ज़्यादा से ज़्यादा 30 जून तक बजट जो है वो पास होना था। अगर वो ना हो जाता तो मालियाती तौर पे सूबे का जो है वो नुकसान हो जाता, और खान साहब का मकसद ये नहीं था कि कोई ऐसा नुकसान हो जाए, हुकूमत गिर जाए। तो पार्टी ने फिर फैसला किया कि बजट पास करवाया जाए, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि 23 जून को जो बजट पास किया गया वो उजलत में पास हुआ है। ताहम अब तमाम मामला खान साहब के सामने है, ये भी उन्होंने कंफर्म कर दिया। और उन्होंने कहा जी, खान साहब की जानिब से बजट की मंजूरी के खिलाफ वाज़ेह हदायत ना होने की सूरत में पॉलिटिकल कमेटी का बजट पास करने की इजाजत देना बिल्कुल दुरुस्त फैसला था। ताहम 23 जून को बजट पास करना जरूरी नहीं था, 27 जून तक इंतजार हो सकता था। कल खान साहब ने बजट की तफसीलात तलब की और किसी बरहमी का ऐसा सच इजहार नहीं किया। फिर उन्होंने एक और बात की कि 30 जून तक बजट पास करना एक फरीजा था। 22 जून को पॉलिटिकल कमेटी ने सूबाई पार्टी के फैसले की तौसीक की। मैंने आपसे पहले कहा था ना, सूबाई पार्लिमानी पार्टी का फैसला था, वो फैसला पॉलिटिकल कमेटी के सामने रखा गया जिस वक्त पॉलिटिकल कमेटी में सारे लोग मौजूद भी नहीं थे। अब जरा ये कहानी सुन ले कि हुआ क्या, सिंपल कर देते हैं आपके लिए। नंबर 1, हुकूमत वाकई खतरे में थी। अली अमीन गंडापुर को कम से कम इस बात का यकीन था कि उनकी हुकूमत गिरा दी जाएगी। मामला ट्रिगर हुआ था जब अमेरिका में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की मौजूदगी में एहतजाज किया गया पाकिस्तानी सिफारत खाने के बाहर। यहां से मामला शुरू होता है, ट्रिगर हो जाता है। वैसे भी कोई मामला इतने अच्छे तो चल नहीं रहे थे। उसके बाद धमकियां लगती हैं और अली अमीन गंडापुर साहब को पूरा यकीन आ जाता है कि उनकी हुकूमत गिरा दी जाएगी। नंबर 2 पॉइंट, पार्लिमानी पार्टी जो सूबाई है उसका एक इजलास होता है, उसके अंदर सारे एमपी वगैरह होते हैं। पार्लिमानी पार्टी का मतलब है जितने अरकान असेंबली हैं वो सारे आ जाते हैं। तो सूबाई पार्लिमानी पार्टी का इजलास होता है, उसमें अली अमीन गंडापुर साहब ब्रीफिंग देते हैं, कुछ और लोग भी बातचीत करते हैं और वो मुत्तफिका तौर पे फैसला कर लेते हैं। हालांकि उनमें बहुत सारे इख्तलाफात हैं, 3, 4, 5 ग्रुप बने हुए हैं उनमें, लेकिन वो फैसला करते हैं कि हुकूमत हम नहीं गिरने देंगे, बजट हम पास करवा देंगे। ये फैसला 22 तारीख की रात को सियासी कमेटी के अंदर रखा जाता है। जो सियासी कमेटी बनी हुई है उसकी एक ऑनलाइन मीटिंग चल रही थी, बहुत सारे लोग उसमें मौजूद थे। उस कमेटी के सामने यह फैसला रखा जाता है, उसे आगाह किया जाता है, जनाब सूबाई जो पार्लिमानी पार्टी है या तमाम एमपी हैं उन्होंने फैसला कर लिया बजट पास करवाएंगे और मुत्तफिका तौर पे फैसला हुआ, हम आपको आगाह कर रहे हैं। सियासी कमेटी मशवरा देती है कि ये करें, जरूर करें, लेकिन मैक्सिमम टाइम ले लें। अलीमा खान साहबा से एंगेजमेंट की जाती है और वो ये कहती है जनाब कि जिन लोगों को इमरान खान बुला रहे हैं वो मिलने की कोशिश तो करें, उन्होंने तो कोशिश ही नहीं की। नंबर 2, वो ये कहती है कि मैक्सिमम टाइम आप ले लें, खतरे से पहले पहले आप बजट पास करवा लीजिएगा। तो ये तय पा जाता है कि 27 तारीख को बजट पास होगा और उससे पहले तमाम एमपीएस अली अमीन गंडापुर साहब लेकर अडियाला जेल जाएंगे। ये हो गया जी मामला। लेकिन फिर अचानक से बजट पास हो जाता है, जिसके बारे में अभी सलमान अकरम राजा साहब भी कह रहे हैं। ये बजट पास होना था, ये बजट खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को पास करवाना ही पड़ना था। उसका रीजन ये है कि उनकी हुकूमत गिर जाती, लेकिन इसको पास करवाने से पहले तरीकाकार वो अडॉप्ट नहीं किया गया और अचानक से बजट पास करवाया गया और कोई कोशिश इमरान खान साहब को मिलने की संजीदा नहीं की गई, जिसकी वजह से अवामी रद्द-ए-अमल आया। और अवामी रद्द-ए-अमल को कोई गद्दारी कह रहा है, कोई ये कह रहा है, कोई वो कह रहा है, ये भी ओवरडू हो जाता है। लेकिन मामला सादा ये है कि जिन लोगों ने ये रद्द-ए-अमल दिया उन्होंने इमरान खान के और इमरान खान की बहनों के स्टेटमेंट के बाद और अली अमीन गंडापुर साहब ने जो बहुत जोरदार किस्म के बयानात दे दिए थे, या बाबर सवाती साहब ने या बाकी लोगों ने, उन बयानात के बाद उन्होंने उम्मीदें बांध ली थी कि लो जी पीटीआई डट गई है। लेकिन अचानक बजट पास होने से उनको भी धचका लगा, जैसे इमरान खान की बहनों को लगा, जैसे मीडिया को लगा, बाकी लोगों को। तो ये चीजें फिर रिपोर्ट हुई। तो अब सारा मामला क्लियर हो गया है कि हुकूमत बचाने के लिए ये किया गया। पीटीआई के वो तमाम धड़े जो एक दूसरे के दुश्मन है उन्होंने हुकूमत बचाने के लिए इकट्ठे होकर फैसला किया। अली अमीन गंडापुर को तब्दील किया जा रहा है केपी के अंदर, उनके इस्तीफे का मुतालबा किया जा रहा है। क्या होने जा रहा है केपी के अंदर? कबूतर जो है वो लेटेस्ट एक खबर लेकर आया है, केपी के अंदर एक्चुअली हो क्या रहा है, किसने केपी का बजट जो है वो मंजूर करवाया। मुराद सईद साहब ने बड़ी देर के बाद उन्होंने भी लबकुशाई की है। इमरान खान साहब को आज एक झटका मिलने वाला है। ये झटका क्या है इसकी भी तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। और भारत जो है वो अपनी घटिया हरकतों से बाज नहीं आएगा। 10
جاسوس بھارتی جاسوس جو ہیں وہ جناب پاکستان کے اندر پکڑے گئے ہیں. یہ پچھلے 24 گھنٹے کے اندر ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اچھا جی, اب آ جائیں وہ جو 10 بھارتی جاسوس اور دہشت گرد جو پکڑے گئے ہیں اس کی ڈیٹیلز. بیسکلی جناب کل حساس ادارے اور اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ پولیس نے خفیہ اطلاع پر ملیر قائد آباد کے علاقے میں مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے بھارتی خفیہ ایجنسی را کے لیے کام کرنے والے 4 جاسوس اور دہشت گردوں کو گرفتار کیا ہے. گرفتار مرکزی ملزم جو ہے وہ 20 مرتبہ اور ایک ملزم 6 مرتبہ بھارت جا چکا ہے. حساس ادارے اور اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ پولیس نے را کے لیے کام کرنے والے 4 دہشت گردوں محمد خان بریو عرف گلو ولد سونڈ خان, جمین ملا عرف جمن ولد لونگ, اختر عرف فوجی ولد امین تھیم اور غلام قادر عرف آکاش ولد ایم حسن کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے تخریب کاری کا سامان جس میں 4 ہینڈ گرینیڈ, 1 کلاشنکوف, 1 رائفل, 2 پستول اور اہم تنصیبات کی تصاویر, ویڈیوز اور دیگر سامان جو ہے وہ برآمد کیے. تو انڈیا جو ہے وہ جناب اپنی ان گھٹیا حرکتوں سے باز نہیں آئے گا. ایس ایس پی ایس آئی یو محمد شعیب میمن نے پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا گرفتار ملزم محمد خان ضلع سجاول کا رہائشی ہے اور 2009 سے یہ بھارتی خفیہ ایجنسی را اور بی ایس ایف کے کیمپ نمبر 59 میں کرنل رنجیت سے رابطے میں تھا. گرفتار ملزمان وہاں جا کر ہمارے حساس تنصیبات کی تصاویر, معلومات, تنصیبات پر تعینات اہلکاروں کی تعداد اور جیو ٹیگ لوکیشنز جو ہے وہ فراہم کر رہا تھا. پولیس افسر نے کہا کہ 2024 میں فوج سے کورٹ مارشل کیے جانے والے ملزم اختر اور فوجی کو ان کے حوالے کیا اور وہاں سے ان کی تربیت شروع ہوئی اور اسے سمجھایا گیا کہ وہ کس طرح کراچی کے مختلف مقامات, پورٹ قاسم کے حساس مقامات, فوج اور پولیس کی تنصیبات کی جیو ٹیگنگ لوکیشن جو ہے وہ دے سکتا ہے. ایس ایس پی نے کہا کہ ملکی موجودہ حالات کے تناظر میں یہ اس لیے اہم ہے کہ بھارت ہمارے ساتھ ایک جنگ لڑ رہا ہے اور جنگ لڑ چکا ہے اور ہماری تنصیبات پر حملہ کر چکا ہے. اس لحاظ سے جیو ٹیگ لوکیشن بھیجنا ملک دشمن عمل ہے. ایس ایس پی نے کہا کہ جی گرفتار ملزم محمد خان 20 سے زیادہ مرتبہ بھارت جا چکا ہے جبکہ ملزم اختر اور فوجی 6 مرتبہ جو ہے وہ بھارت جا چکا ہے. دوسرا, کراچی سے انہی افراد کی گرفتاری کے بعد جو ہے وہ سی ٹی ڈی پنجاب نے بھی جو ہے یعنی کہ پنجاب کے اندر بھی جو ہے یہ جاسوس پکڑے گئے ہیں. امریکہ سے ایک بار پھر بھرپور مطالبہ کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو فی الفور رہا کیا جائے. یہ مطالبہ ایسے وقت میں کیا گیا ہے کہ جب کوئی بھی سوچ نہیں سکتا اور سب یہ سوچ رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی ملاقات ہو چکی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے اور معاملہ ہو گیا ہے ختم. پاکستان میں ہر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اب عمران خان صاحب مائنس ہو چکے ہیں اور خاص طور پہ ان کے بڑے بڑے مخالفین. لیکن حقیقت کیا ہے اور پریزیڈنٹ ٹرمپ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی تعریفیں اتنی زیادہ کیوں کر رہے ہیں, اس کے پیچھے آخر کہانی کیا ہے, اس ساری صورتحال کے بارے میں آپ کو آگاہ کریں گے اور عمران خان صاحب کی رہائی کے بارے میں جو نیا تازہ ترین پریشر ڈیولپ ہوا ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کریں گے. پہلے ذرا کچھ خبریں لیتے ہیں اور جو اسی سے جڑی ہوئی ہیں. معاملات کچھ یوں ہیں کہ آج عمران خان صاحب سے ملاقاتوں کا دن ہے, جمعرات ہے اور ملاقاتیوں کی فہرست جیل حکام کے حوالے کر دی گئی ہے اور اس میں علی امین گنڈاپور ہیں, عمر ایوب خان ہیں, شبلی فراز ہیں, تیمور جھگڑا ہیں, مزمل اسلم ہیں. یہ وہ فہرست ہے جو کہ عمران خان صاحب نے کہی تھی کہ یہ رہنما خیبر پختونخوا کا بجٹ پاس ہونے سے پہلے مجھ سے ملیں, میں ان کے ساتھ ڈسکس کروں گا اور اس کے بعد پھر ہم بجٹ منظور کریں گے. لیکن راتوں رات پرسوں بجٹ منظور ہو گیا اور کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی. بیک ڈور چینل پہ آخر ایسا کیا ہوا اور گنڈاپور سے کون ملا, کیسے ملا, کہاں ملا اور ایبٹ آباد کی کون سی گلیات میں ملاقاتیں ہوئیں, یہ ایک اہم اطلاع ہے کیونکہ یہ طے شدہ تھا کہ یہ بجٹ منظور نہیں ہوگا. اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان وہ بالکل بوانگے دہل کہہ رہی ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ پارٹی نے مائنس عمران خان پہ کام شروع کر دیا ہے. علی امین گنڈاپور اب اپنی وضاحتیں دیتے پھر رہے ہیں اور اپنی صفائیاں پیش کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میرا لیڈر عمران خان ہے, جو حکم کرے گا میں وہی کروں گا اور عمران خان صاحب کے فیملی ممبر جو ہیں وہ قابل احترام ہیں لیکن حکم میں عمران خان کا مانوں گا. عمران خان صاحب سے بیرسٹر صاحب جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت ہی کلوز نمائندے سمجھے جاتے ہیں وہ ان سے ملاقات کر چکے ہیں اور عمران خان صاحب کو کچھ نہ کچھ بتا چکے ہیں. لیکن بات وہی ہے کہ فرسٹ ہینڈ انفارمیشن تب آئے گی جب کوئی انڈیپینڈنٹ اور مختلف لوگ جو ہیں وہ جائیں گے اور صحافیوں کے ساتھ ان کا ٹاکرا ہوگا اور عمران خان صاحب کو ساری صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا جائے گا, تب جا کے یہ بات ہوگی. اور عمران خان یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ملک میں مکمل طور پر مارشل لا ہے